बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना मेरे लिए खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे ताकि लोग मेरी बात अच्छी तरह समझ सकें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नौशरवान कुरैशी, अहम खबरों के साथ आपके सामने हाजिर। आज सवाबी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा था, उस हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन 3-4 अहम खबरें और भी हैं, उससे रिलेटेड बात भी करेंगे। लेकिन आज एक और अहम दिन है, 9 नवंबर, इकबाल डे, अल्लामा इकबाल की वलादत का दिन। हमारे कौमी शायर हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करें। उन्होंने यही है, ये अल्लामा इकबाल ही थे जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा। अब ख़बरों की तरफ आते हैं, और कोशिश यही होती है कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो ताकि आप लोग भी बोर ना हो सके खैर से, और जल्दी से आपका काम हो सके। तो चलिए खबरों की तरफ चलते हैं। सबसे पहले चलते हैं जी स्वाबी जलसे की तरफ। तो स्वाबी जलसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, आज स्वाबी छा गया और पुरजोर शिरकत हुई और हज़ारों की तादाद में लोग निकले, और हमने देखा कि पीटीआई का जो पावर शो है वो कामयाब हुआ। असल में जो मौजूदा क़यादत है, ये खैर से क्रेडिट जो है इस जलसे का मौजूदा क़यादत को नहीं जाता। जब भी इमरान खान सहाफ़ियों से जेल में गुफ्तगू करते हैं और बता देते हैं कि फ़लाँ तारीख को एक जलसा है या फ़लाँ तारीख को एहतजाज है, तो इमरान खान की ही कॉल पर हमेशा जो कारकुनान हैं वो सड़कों पर निकलते हैं। क्योंकि हम देख चुके हैं कि मौजूदा क़यादत एक तो बुज़दिल भी है, और ऊपर से जो बातें हैं वो 90% अक्सर ये होता है कि ये बात ही नहीं करते, या बात करने से डरते हैं, या इनमें बहादुरी नाम की चीज़ नहीं है। क्योंकि अगर ये बहादुर होते तो ये इस तरह घूम ना रहे होते, बल्कि एक अजम्पशन दे रहा हूँ कि ये जेल में होते हैं। मिसाल के तौर पर आप डॉक्टर यास्मीन राशिद को ले लें, अगर उनमें भी बहादुरी ना होती और वो हर बात यूं सामने आकर ना करती, तो डॉक्टर यास्मीन राशिद पिछले जो 1.5-2 साल है उससे जेल में है, और वो कैंसर सर्वाइवर हैं। 75+ उनकी एज है। और खैर से हमारी अदलिया जो है, अदलिया में कुछ गंदे अंडे हर जगह मौजूद होते हैं, और अदलिया में भी कुछ गंदे अंडे अभी तक मौजूद हैं। पिछले दिनों में सुन रहा था कि जो साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा है, उनकी ज़मानतें फिर मुस्तरद हुई, और खैर से ये कब तक चलेगा ये हम सब जानते हैं। अलबत्ता जो मौजूदा क़यादत है वो बुज़दिल है। साफ साफ अल्फाज में अगर कहा जाए तो ये क़यादत बुज़दिल है। लेकिन इमरान खान को इन्हीं लोगों को साथ लेकर चलना है। एक बार खान साहब बाहर आ गए तो इनमें से बेशतर लोगों का फारिग हो जाएंगे, क्योंकि बुज़दिल लोगों के साथ चलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो अब चलते हैं। तो खान साहब ने कहा था कि 9 नवंबर को आपने स्वाबी में जलसा करना है। जलसा हुआ, और हज़ारों की तादाद में कप्तान की कॉल के ऊपर लोग हैं, और मुख्तलिफ रहनुमाओं ने तकरीर की, जिसमें बैरिस्टर गौहर है, सलमान अकरम राजा है, और हत्ता कि जो पैगाम है हमाद अजहर है वो अपने काफ़िले के साथ आए। फिर अली अमीन गंडापुर, जो खैर से 4 अक्टूबर के उस डी चौक के वाक़े के बाद बड़े वो हो गए, कंट्रोवर्शियल हो गए, उन्होंने भी शिरकत की, और इस बार भी उन्होंने वही यानी कि लहजा इख्तियार किया, तकरीर का जो उनका होता है जोशीला लहजा इख्तियार किया। और अब देखते हैं कि क्या होता है। बहरहाल उन्होंने तकरीर के दौरान ये कहा कि जिस वक्त अब हम निकलेंगे तो हर बंदा, हर शख्स अपने घर में बता कर आए कि अगर हम वापस ना आ सकें तो हमारी जो जनाजा है वो पढ़ दीजिएगा, क्योंकि खान की रिहाई के बगैर अब हम वापस नहीं आएंगे, और खान को साथ लेकर ही आएंगे। और उन्होंने ये कहा कि इमरान खान ने नवंबर की कॉल दे देनी है। अब नवंबर का ये महीना बहुत इंतहाई अहम हो चुका है, क्योंकि एक तो अहम तरीन केसेस का फैसला महफूज हो चुका है, और जो आइनी तरमीम है उसके ऊपर भी हो सकता है इसी महीने में स्टांस ले लिया जाए कोई ना कोई, उसके ऊपर भी आते हैं। लेकिन ये अहम तरीन मामला इस सूरत हाल में होने वाले हैं। दूसरी जानिब खबर आई कि जी जो हमारे वज़ीर ख़जाना साहब हैं औरंगज़ेब, उन्होंने कहा है एक तो कोई दोस्त मुल्क हमें कर्जा देने के लिए तैयार नहीं है, और जो हमारे ना ही वो रोल ओवर करने के लिए तैयार है। और हकीकत की बात तो ये है कि जो हमारे मौजूदा ज़र मुबादला के ज़खायर है वो तमाम वो हैं जो दोस्त ममालिक से, चीन से, सऊदी अरब से, यूएई से, कतर से पैसे लेकर रखे हुए हैं, वो हैं। एक तो ये था कि कर्जा रोल ओवर हो जाता था कि जनाब हम अगले साल दे देंगे, अगले साल दे देंगे, अगले साल दे देंगे।
تو یہ یقین بھی نہیں کیا جا رہا، یعنی کہ حکومت ان قریب جانے کو تیار ہے اور سرنڈر ہو سکتا ہے، کیونکہ ایک بات تو یہ ہے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ دوست ممالک کہہ رہے ہیں کہ ہم انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں لیکن ہمیں ایشورٹی چاہیے۔ ایشورٹی کس چیز کی چاہیے؟ انہیں سیکیورٹی چاہیے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کا جو سرمایہ ہے وہ اگر یہاں کر رہے ہیں تو یہیں رہے، لنڈن اور جو مینچسٹر ہے ادھر نہ شفٹ ہو، دبئی شفٹ نہ ہو، تو وہ اس چیز کی ایشورٹی مانگ رہے ہیں، اور خیر سے یہ کہ دے نہیں سکتے، کیونکہ جو عادی ہو جائے کھانے کا وہ پھر ایسی ایشورٹی دے نہیں سکتا۔ دوسری جانب یہ کہ ایک خبر آئی کہ جی IMF کا وفد اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے کی درخواست کر چکا ہے۔ اب یہ کیا معاملہ ہے؟ IMF ان کو رگڑا دینے کے لیے تیار ہے۔ پنجاب کا بجٹ 377 ارب روپیہ پتہ نہیں ہوا میں اڑ گیا ہے، پتہ نہیں کدھر گیا۔ IMF ان کو رگڑا دینے کے لیے تیار ہے، اور IMF نے کہا ہے کہ ہم جیل میں موجود قیدی نمبر 804 سے ملاقات کے خواہش مند ہیں، کیونکہ اگر یاد کرواؤں تو پچھلے سال جب زیر مبادلہ کے ذخائر محض 3 ارب ڈالر رہ گئے تھے تو انہوں نے ایک دم ان کی دوڑ لگی IMF کے پاس، اور انہوں نے IMF سے 9 مہینے کا جو وہ 3 ارب ڈالر کا پیکج تھا وہ لیا، وہ بھی عمران خان کی ایشورٹی کے اوپر لیا۔ زمان پارک ٹیم گئی IMF کی ملاقات کرنے عمران خان سے، اور عمران خان نے اپنے دستخط کیے، تب جا کر وہ پیکج ملا، اور اس وقت ہمارا جو ڈیفالٹ تھا وہ بچ گیا۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کیسی صورتحال ہوتی ہے۔ سوموار والے روز 11 نومبر کو جو IMF کا وفد ہے وہ آئے گا، اور دیکھتے ہیں کہ کیا عمران خان اس بار کیا ان کا ریئیکشن ہوتا ہے۔ آخر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جلسہ رکوانے کے لیے جو ہمارے سیکیورٹی فورسز ہیں، کرش کرنا ہو PTI کو، بندے اٹھانے ہوں، تشدد کرنا ہو، غائب کرنا ہو، اس میں تو مہارت بڑی اچھی حاصل ہو گئی ہے۔ لیکن آج بڑا ہی افسوسناک سانیہ ہوا کوئٹہ میں جدھر PTI کا جلسہ تھا، ادھر سے لگ بھگ 500 میٹر یا 1 کلومیٹر کی دوری کے اوپر ریلوے اسٹیشن کے قریب دھماکہ ہوا۔ اس میں لگ بھگ 31 کے قریب جو جوان ہیں، لوگ ہیں، وہ شہید ہو چکے ہیں، اور بیشتر زخمی۔ آخری تعداد جب میں نے دیکھی تھی تو وہ 50 کے قریب لوگ زخمی تھے، اور 31 لوگ شہید ہو چکے تھے۔ تو خیر سے جو کام کرنا چاہیے ہماری سیکیورٹی فورسز کو، اس پر توجہ نہیں ہے، دوسری جگہ ان کی توجہ ہے۔ میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اس کے علاوہ میں اور کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اللہ تعالیٰ اس پاکستان پر، اس پاکستانی قوم پر، اس 25 کروڑ عوام پر رحم کرے، اور جو بھٹک چکے ہیں ان کو سیدھے رستے پر چلائے۔ آخر میں بس یہ اینڈ کرتا ہوں اس کے بعد، کیونکہ ویڈیو پھر زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ ٹرمپ کے اوپر جو ہے اس کی جان کو شدید خطرہ ہے۔ 20 جنوری کو امریکی صدر کا حلف اٹھائے گئے ڈونلڈ ٹرمپ، اور ابھی سے ہی خبریں چلانا شروع کر دی گئی ہیں کہ ٹرمپ کی جان کو شدید خطرہ ہے، اور ایرانی جو جاسوس ہیں، جو ایرانی انٹیلیجنس ہے، وہ ٹرمپ کو قتل کروانا چاہتی ہے۔ لیکن ایران کی جانب سے بھی یہ پیغام خفیہ طور پر پہنچا دیا گیا ہے کہ ہم ایسا نہیں کرنا چاہ رہے۔ اسرائیل اور خفیہ قوتیں مل کر یہ کام کرنا چاہ رہی ہیں، اور الزام ہم پر لگا رہی ہیں، کیونکہ ایران کی اس وقت جو صورتحال ہے وہ بہت زیادہ کنٹروورشل ہو گیا ہے، خاص طور پر آپریشن ٹرو پرومس کے بعد۔ اس کے اوپر بعد میں بات کریں گے۔ آخر میں جو ہے اس کے بعد بس اینڈ کروں، یہ بس آخری ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے آتے ہی مجھے امید ہے کہ سارا معاملہ جو ہے وہ نیوٹرل ہو جائے گا، غیر جانبدار ہو جائے گا، کیونکہ ٹرمپ کے ساتھ میرے کافی اچھے تعلقات تھے۔ ٹرمپ مجھے اپنا دوست کہتا ہے، اور بطور وزیر اعظم جب میں نے وائٹ ہاؤس کا وزٹ کیا تو مجھے بہت زیادہ عزت دی اس نے، اور معافی چاہتا ہوں۔ کووڈ کی وبا جب پھیلی تو بر وقت ٹرمپ نے بطور صدر حرکت میں آئے، اور جو ویکسینیشن تھی اور جو ٹیسٹنگ مشین تھی وہ پاکستان بر وقت بھیجی، جس سے ہماری کافی بچت ہو گئی۔ اور میرے درخواست کرنے کے اوپر ٹرمپ نے کشمیر کا معاملے کے اوپر بھی گفتگو کی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔
اس کے اوپر 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر اب میں شارٹ ویڈیو میں بات کر دوں گا. ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو رہی ہے آپ لوگوں کے لیے تاکہ آپ لوگ بور نہ ہو. لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا دیں، کامنٹ کر دیں. مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.